अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। सूरह बकरा जो हम लोग लेसन लेकर चल रहे हैं, इसका थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो पेज में इसलिए पढ़ती हूँ ताकि आप लोग साथ साथ पढ़ें। आप लोगों को कुरान पाक का एक एक हरफ पढ़ने की समझ में आए, एक एक लफ्ज़ की तजवीर आपको समझ आए, एक एक लफ्ज़ आपको पढ़ने का सही तरीका आ जाए, ताकि आपको पता चले कहाँ हमने हरूफ को मुशद्दद करना है, कहाँ हमने हरूफ को लंबा करना है, कहाँ हमने हरूफ को मोटा करना है, कहाँ पर हमने हरूफ को गुन्ना करना है। ये जो हरूफ हैं ये तजवीर के साथ अगर हम इनको पढ़ेंगे तो अल्लाह और उसका महबूब हमसे बहुत राज़ी होगा। और तजवीर के सुरात कुरान पढ़ने से खुद को सरूर आता है और सुनने वाले को भी सरूर आता है। तो इसलिए हमें ठहर ठहर कर सुकून से प्यार के साथ हर हरूफ को अदा करना चाहिए और सुनने वाले को इसी तरीके से सुनने की ताकत रखनी चाहिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लक वमिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतुल लक व अरिना मनसिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुल किताब वल हिकमति व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। वमन यरग़बु अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफ़िया नफ़्सा वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद्दुनिया व इन्नहु फ़िल आख़िरति लमिनस सालिहीन। व इज़ क़ाल लहु रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। ववस्सा बिहा इब्राहीम बैनिही व याक़ूब या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। अम कुन्तुम शुहदाअ इज़ हज़र
يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعده قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنهم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل
وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق اللہ العظیم۔ تو یہ تھی سورہ بقرہ جو آج ہمارا پارہ نمبر 1 مکمل ہوا۔ انشاءاللہ العظیم ہم نیکسٹ بھی اسی طریقے سے سورہ بقرہ کو مکمل کریں گے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ذکر بیان فرمایا ہے۔ سورہ بقرہ پڑھنے سے اپنے گھروں میں اونچی آواز میں پڑھنے سے، اونچی آواز میں لگانے سے خیر و برکت پیدا ہوتی ہے، برے اثرات دور ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں آج پارہ نمبر 1 الف لام میم کمپلیٹ ہونے پر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کریں۔ جو سورہ بقرہ سنتا ہے یا جو میری ویڈیو کو سنتا ہے اس کے ساتھ ساتھ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے گھر کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور مجھے بھی بار بار اپنے اور اپنے محبوب کے در پر آنا جانا نصیب فرمائے۔ جزاک اللہ، آمین۔